अस्सलामुअलैकुम मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, मैं हूँ आपका होस्ट अरशद शाहीन। मैं अपने नाज़रीन को उनके अपने चैनल आप और हम में खुशामदीद कहता हूँ। और वीडियो शुरू करने से पहले मैं अपने मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन से ये रिक्वेस्ट करूँगा कि वो मेरे चैनल आप और हम को सब्सक्राइब ज़रूर करें, और अगर हो सके तो लाइक, शेयर और कमेंट भी ज़रूर करें। थैंक यू वेरी मच। तो नाज़रीन, आपने मेरी लास्ट वीडियो देखी होगी। मैंने उस वीडियो में एक तज़किरा किया था, एक केस था इस्लामाबाद से रिलेटेड, एक मर्डर केस था, और उसमें जो नाम था उस लड़की का वो था नूरुल मुक़द्दम। अब नूर मुक़द्दम एक ऐसी लड़की है जो रिहायशी है इस्लामाबाद की, और उसके जो फादर हैं वो एक्स एम्बेसडर थे किसी ज़माने में, लेकिन अब क्योंकि वो रिटायर हो चुके हैं इसलिए उनकी जो बाकायदा रिहाइश है वो इस्लामाबाद में है। जैसा कि मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था, ये जो मर्डर केस है ये रिलेट करता है एक दोस्ती के शाखसाने से। अब उसका जो सो कॉल्ड बॉयफ्रेंड है, जिसका नाम बताया जाता है कि ज़ाहिर जाफ़र उसका नाम है, उनकी आपस में दोस्ती ताल्लुक़ है, और यहाँ तक भी बताया जाता है कि वो ताल्लुक़ उनके घरों तक का ताल्लुक़ भी है। तो इसलिए ये तो एक हल्की सी तमहीद है, लेकिन मैं बताना ये चाहता हूँ कि नूर मुक़द्दम मर्डर केस की जो पेश रफ्त आज की जो रूदाद है उसके बारे में मैं कुछ बातें आपको बताना चाहता हूँ। सबसे पहली बात तो ये है कि जो इन्वेस्टिगेशन हो रही है, जो कातिल है उसने अपना जो जुर्म है उसको तस्लीम कर लिया है, उसने इकरार जुर्म कर लिया है कि उसी ने नूर मुक़द्दम का कत्ल किया है। तो ये तो पुलिस की तफ्तीश जो है उसके थ्रू मालूम हुआ है, और बहुत से एविडेंसेस जो हैं वो भी मिले हैं, वीडियो रिकॉर्डिंग भी है, ऑडियो रिकॉर्डिंग भी है, कुछ दोस्तों के थ्रू शवाहिद भी मिले हैं जो नूर ने अपने जब उसका मर्डर किया गया तो उससे पहले कुछ कॉल्स हुई, वो भी रैकेट पुलिस को दिया है। तो इस तरह से मवाद जो है वो शहादतों का जो मटीरियल है वो काफ़ी इकट्ठा हो चुका है। अब कोई गुंजाइश ऐसी नहीं है कि जो मुल्ज़िम है वो बच सके, और फिर उसने इतराफ़ जुर्म भी कर लिया है। लेकिन आम तौर पे नाज़रीन होता ये है कि ये जो मुल्ज़िमान होते हैं जब ये कोर्ट में जाते हैं तो ये अपने बयान से मुनहरफ हो जाते हैं, तो इसके बारे में अभी कुछ नहीं कहा जा सकता। लेकिन इतनी बात ज़रूर कही जा सकती है कि जिस बेदर्दी से, जिस बहीमाना तरीके से, बेरहमी से इस शख्स ने नूर का मर्डर किया है वो किसी तरह भी किसी किस्म के रियायत के, किसी कंसेशन के काबिल नहीं है। उसे मैंने अपनी पिछली वीडियो में जो फेडरल मिनिस्टर ह्यूमन राइट्स की है, मैंने उनसे भी रिक्वेस्ट की थी, दस्तबदस्ता रिक्वेस्ट की थी कि प्लीज़ इस शख्स को जो सज़ा बनती है ज़्यादा से ज़्यादा सज़ा जो है इसको दिलवाई जाए, ताकि आने वाले लोगों के लिए एक नसीहत हो, एक लेसन जो है, एक सबक आने वाले लोगों के लिए जा सके। और पिछले कई दिनों से आप देख रहे हैं कि इस्लामाबाद में ख़वातीन के साथ तशद्दुद और जुल्म के वाक़यात बेशुमार हो रहे हैं। तो लिहाजा एक फेडरल कैपिटल है पाकिस्तान का,
اور جو میسیج پوری دنیا میں جاتا ہے وہ صحیح میسیج نہیں جا رہا، اور اس لیے یہ ضروری ہے کہ جس بہیمانہ طریقے سے، جس بے رحمی کے ساتھ ظاہر جعفر نے نور کا قتل کیا ہے، اس کو اسی طرح سے سزا دی جائے جس طرح سے اس نے کہا جاتا ہے کہ اس نے، ظاہر نے، جو قاتل ہے اس نے مقتولہ کو چھری کے وار کر کے قتل کیا ہے۔ وہ کہیں زخمی ہوئی ہے کمرے میں، اور کمرے سے پھر اس نے کہیں وہ بیلکنی میں آئی ہے اپنی جان بچانے کے لیے، وہاں سے اس نے چھلانگ لگائی، نیچے صحن میں آئی ہے، صحن میں کہیں سیکیورٹی گارڈ تھا، اس کے کیبن میں کہیں گھسی اپنی جان بچانے کے لیے، ایون وہاں سیکیورٹی گارڈ جو تھے وہ بھی تماشا دیکھ رہے تھے، اور پھر کہیں یہ ظاہر جعفر جو ہے، یہ جو قاتل تھا، یہ اوپر کی منزل سے نیچے آیا، اسے گھسیٹتا ہوا لے کے گیا، اور 3-4 گھنٹے کا یہ پروسیس تھا، اور اس نے چھریوں کے وار کر کے پہلے بھی زخمی کیا تھا، اور اس کے بعد جو ہے جب اسے پکڑا، گھسیٹتا ہوا اسے اپنے کمرے میں لے گیا، اور پھر اسے باقاعدہ اس کی گردن کو اس کے تن سے جدا کر دیا گیا۔ اسی طریقے سے اس شخص کو سزا ملنی چاہیے جس طرح سے اس نے اس لڑکی کو بغیر کسی جرم کے، بغیر کسی عداوت کے، ابھی تک ریزن کا پتہ نہیں چلا کہ اس شخص نے کس ریزن کی وجہ سے اسے قتل کیا ہے۔ تو ناظرین، میری جو ریکویسٹ ہے حکام بالا سے، اور خاص طور پر جو فیڈرل منسٹر ہے ڈاکٹر شیریں مزاری صاحبہ سے، کہ آپ اس شخص کو زیادہ سے زیادہ میکسیمم سزا دلوانے کی کوشش کریں، کیونکہ یہ انتہائی، اب یہ بھی سننے میں آ رہا ہے کہ اسے کوئی ذہنی مریض جو ہے اس کیٹیگری میں لایا جا رہا ہے۔ تو ناظرین، یہ اکثر یہی ہوتا ہے کہ جب کبھی بھی کوئی بھی مرڈرر، کوئی بھی جو قاتل ہوتا ہے، جب وہ کسی کا قتل کر دیتا ہے تو وہ اپنی جان بچانے کے لیے جو وکیلوں کے سہارے لیتا ہے، تو وکیل پھر اسے مشورہ دیتے ہیں، اور مختلف طریقوں سے جو نا اسے بچانے کی کوشش کی جاتی ہے۔ اس کے پیرنٹس کو بھی اریسٹ کیا گیا ہے، سیکیورٹی گارڈز جو ہیں ان کو بھی اریسٹ کر لیا گیا ہے، شواہد بہت سے اکٹھے ہو گئے ہیں، اس لیے اس قاتل کا، ظاہر جعفر کا، بچنے کا کوئی چانس نہیں ہے، اور امید ہے کہ ہماری جو موجودہ حکومت ہے اسلام آباد میں اور پورے پاکستان میں، وہ یقیناً اس کیس کو پرسو کرتے ہوئے، فالو کرتے ہوئے، جو مجرم ہے اسے قرار واقعی سزا دلوائے گی۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین، میں آج کی ویڈیو یہیں پہ ختم کرتا ہوں، اور امید کرتا ہوں کہ آپ میری یہ ویڈیو بھی اسی طرح سے ملاحظہ کریں گے جس طرح سے پہلی ویڈیو دیکھتے رہے ہیں۔ جاتے جاتے میں آپ سے مؤدبانہ گزارش کرتا ہوں کہ میرے چینل آپ اور ہم کو پرسکرائب ضرور کیجئے گا، اور اگر ہو سکے تو لائک، شیئر اور کامنٹ بھی ضرور کیجئے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔ اپنے ہوسٹ عرش شاہین کو آپ کے اپنے چینل آپ اور ہم سے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔